अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। आज हम दरसी किताब गुलशन उर्दू दर्जा 3 का सबक नंबर 3 को पढ़ेंगे, जो कि एक बहुत ही खूबसूरत नज़्म है जिसका उन्वान है कोयल। प्यारे बच्चों, कोयल एक परिंदा है जो आम परिंदों के जैसा हर जगह इधर उधर दिखाई नहीं देता है, बल्कि यह बागीचों में, ख़ास करके आम के बागों में, आम के दरख्त के घने पत्तों और डालियों के बीच छुप कर बैठती है। तो बहुत ही प्यारा नज़्म है, आइए शुरू करते हैं। तेरी रंगत काली काली, तेरी सूरत भोली भाली, उड़ने वाली डाली डाली, बन में शोर मचाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। बाग में तेरी रट कूकू की, देती है एक लुत्फ अजब ही, सुनता है जब कूक को तेरी, खुश होता है बाग का माली, कोयल तेरी कूक निराली। तुझको आमों से रग़बत है, आम के बागों से उल्फत है, कूकू करने की आदत है, कूक से दिल तड़पाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। प्यारे बच्चों, इस नज़्म को लिखने वाले हैं हफीजुद्दीन शौती। इस नज़्म में कुल 3 बंद हैं, तो आइए बारी बारी से इनको समझते हैं। तेरी रंगत काली काली, रंगत का मतलब होता है रंग, और कोयल का रंग जो होता है बिल्कुल ब्लैक ब्लैक होता है, एग्जैक्टली कौवे के जैसा होता है। बस ज़रा सा फ़र्क होता है, कौवा मोटा ताज़ा हेल्दी होता है, लेकिन कोयल जो होती है बहुत ही पतली दुबली होती है। तेरी सूरत भोली भाली, सूरत का मतलब होता है शक्ल, सूरत, रूप। इसकी सूरत बहुत भोली भाली होती है, बहुत ही मासूम इनोसेंट होती है, ना कि कौवे के जैसा चालाक होता है। उड़ने वाली डाली डाली, ये एक डाल से दूसरे डाल पर उड़ते रहती है। बन में शोर मचाने वाली, बन कहते हैं ये हिंदी का लफ्ज़ है जिसका मतलब है जंगल। बन में शोर मचाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। कूक कोयल की आवाज़ को कहा जाता है, और कोयल की आवाज़ बहुत ही निराली, बहुत ही अनोखी होती है। बाग में तेरी रट कूकू की, बाग यानी कि गार्डन। बाग में तेरी रट कूकू की, रट कहा जाता है जब एक ही चीज़ को, एक ही बात को बार बार दोहराया जाता है। और कोयल की आवाज़ जो निकलती है वो कू कू की होती है, तो इसी को कहा गया है कि बाग में तेरी रट कू कू की, देती है एक लुत्फ़ अजब ही। लुत्फ़ का मतलब होता है आनंद, मज़ा। देती है एक लुत्फ़ अजब ही, सुनता है जब कूक को तेरी, खुश होता है बाग का माली। जो बाग का माली होता है, जब कोयल की आवाज़ को सुनता है तो खुश हो जाता है। इसकी वजह यह भी है कि ऐसा माना जाता है कि कोयल आम के दरख्त पर जब बैठती है, और आम के दरख्त में जब आम का फल आता है तो कोयल की आवाज़ ज़्यादा निकलने लगती है, तो किसान या बाग का माली जो होता है वो खुश हो जाता है। कोयल तेरी कूक निराली। तुझको आमों से रग़बत है, रग़बत का माना है लगाव, अट्रैक्शन। कोयल को आमों से रग़बत है, आम के बागों से उल्फत है। उल्फत यानी कि प्यार मोहब्बत। आम के बागों से कोयल को उल्फत है। कूकू करने की आदत है, और इसकी आदत क्या है? कू करते रहने की आदत है। कूक से दिल तड़पाने वाली, कोयल तेरी कूक निराली। कोयल की जो आवाज़ होती है
تو جب ہم اسے سنتے ہیں تو بڑا من کرتا ہے کہ کوئل کو بھی ہم دیکھیں، لیکن ایسی جگہ بیٹھی ہوتی ہے جو ہم دیکھ نہیں پاتے ہیں اکثر۔ تو اسی کو شاعر نے کہا ہے، کوک سے دل تڑپانے والی، کوئل تیری کوک نرالی۔ کچھ مشکل الفاظ دیے ہوئے ہیں، اس کو بھی سمجھ لیتے ہیں۔ پہلا ہے رٹ۔ رٹ کا معنی ہے ہر وقت ایک ہی بات کہے جانا۔ اگلا ہے لطف۔ لطف کا مطلب ہوتا ہے مزہ، آنند۔ عجیب۔ عجیب کہا جاتا ہے انوکھا۔ رغبت۔ رغبت کا مطلب شوق، لگاؤ۔ الفت۔ الفت کہتے ہیں پیار کو، محبت کو۔ تو آئیے باری باری سے اس کے ایکسرسائزز کو بھی دیکھتے ہیں۔ سوچیے اور جواب دیجیے۔ شاعر نے پہلے بند میں کوئل کی جن 3 چیزوں کو بیان کیا ہے ان کو ایک ایک لفظ میں جواب دیجیے۔ جواب: شاعر نے پہلے بند میں کوئل کی رنگت، صورت اور آواز کو بیان کیا ہے۔ سوال نمبر 2، باغ کا مالک کس بات پر خوش ہوتا ہے؟ ایک مشرے میں جواب دیجیے۔ جواب: باغ کا مالک کوئل کی کوک کو سن کر خوش ہوتا ہے۔ سوال نمبر 3، اس نظم میں شاعر نے ایک ہی مصرع کو 3 بار دہرایا ہے، وہ کون سا مصرع ہے؟ اس مصرع سے کوئل کی کون سی خوبی ظاہر ہوتی ہے؟ بیان کیجیے۔ جواب ہے، اس نظم میں شاعر نے جس مصرع کو 3 بار دہرایا ہے وہ یہ ہے، کوئل تیری کوک نرالی۔ اس مصرع سے کوئل کی نرالی بالکل ہی الگ، ڈیفرنٹ آواز کی خوبی ظاہر ہوتی ہے۔ آگے ہے، نیچے دیے گئے لفظوں کو خاکے میں مناسب لفظ کے سامنے لکھیے۔ کالی کالی، اس کے سامنے ہم نے لکھ دیا ہے صورت۔ بھولی بھالی، مناسب لفظ ہے رنگت۔ ڈالی ڈالی، اس کا مناسب لفظ ہے اڑنے والی۔ اگلا سوال ہے، نیچے دیے گئے مصرعوں کو سے لگا کر مکمل کیجیے۔ جواب کچھ اس طرح سے ہم نے بنایا ہے، تجھ کو آموں سے رغبت ہے، کوک سے دل تڑپانے والی، آم کے باغوں سے الفت ہے۔ اس کو الگ سے ہم نے لکھ بھی دیا ہے، تجھ کو آموں سے رغبت ہے، کوک سے دل تڑپانے والی، آم کے باغوں سے الفت ہے۔ آگے سوال ہے، شاعر نے ایک لفظ کو 2 بار کہا ہے، جیسے کالی کالی۔ آپ بھی اسی طرح کے الفاظ تلاش کیجیے اور اپنی کاپی میں لکھیے۔ جواب: کالی کالی، ڈالی ڈالی، زور زور، ابھی ابھی، دھیرے دھیرے، جلدی جلدی، صبح صبح وغیرہ۔ اگلا سوال اور آخری سوال ہے، اپنی یاد سے کچھ کالی چیزوں کے نام لکھیے۔ ہم نے کچھ کالی چیزوں کے یہاں پہ نام لکھ دیے ہیں۔ کچھ کالی چیزوں کا نام درج ذیل ہے۔ بھینس کالی ہوتی ہے، قلم، بال، سلیٹ، موبائل، کوا وغیرہ۔